बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज सुबह से एक प्रपोजिशन पे मुझे काम करना पड़ा। वो प्रपोजिशन इस तरह से थी कि एक शख्स ने कुछ प्रॉपर्टी खरीदी और एग्रीमेंट टू सेल जो है वो उस शख्स ने करके दिया जिसके पास जनरल पावर ऑफ अटॉर्नी था, और उसकी बुनियाद पर स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में जाना था। तो कुछ काम हुआ तो कोर्ट से वापसी पे मैंने कहा अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं। वक्ता बै जो है सेक्शन 54 कहता है कि किसी भी अराजी को, किसी भी जगह को बह करने का मुआहदा, जिसको एग्रीमेंट टू सेल कहते हैं, वो दस्तावेज है जिसकी रूह से जायदाद की मुंतकली अमल में आएगी अगर मुआहदा बै में, मुआहदा बै की डेफिनेशन सेक्शन 54 ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट जो है वो हमें दे रहा है। और अगर मुआहदा बै एग्रीमेंट टू सेल में तयशुदा शराइत से कोई फरीक भी बाया या मुश्तरी इनखराफ करे या एग्रीमेंट टू सेल की शराइत से के अंदर कोई तब्दीली करे, मुकर जाए, तो वो एग्रीमेंट टू सेल जो है वो मनसूख समझा जाएगा। और जब कोई पार्टी मुकर जाए तो उसकी बुनियाद पर दावा तामील मुख्तस जो है, स्पेसिफिक परफॉर्मेंस का जो दावा है, जो अंडर स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 के तहत आपने करना है, उसमें बतौर प्लेंटिफ आते हुए आपको ये जाहिर करना होगा कि आप अपने हिस्से का बतौर मदई मुकदमा अपने हिस्से का मुआहदा पूरा कर चुके हैं या अपने हिस्से का मुआहदा, अपनी पार्ट परफॉर्मेंस फुलफिल करने के लिए तैयार हैं। इस कानूनी नुक्ते को डिस्कस किया गया था 2004 CLD पेज है 343 के अंदर। स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 जितने भी उसमें सिविल सूट्स होते हैं, सिविल कोर्ट्स के अंदर किए जाते हैं, क्योंकि मुआहदा जहाँ पे भी आएगा उसकी फुलफिलमेंट, उस ओब्लिगेशन की फुलफिलमेंट, उस एग्रीमेंट की फुलफिलमेंट के लिए, तामील मुख्तस के लिए स्पेसिफिक परफॉर्मेंस एक्ट 1877 की दरसी ही आपको लेनी पड़ती है। स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 की जो सेक्शन 12 है, उसमें वो तमाम केसेस जिनमें केसेस इन विच स्पेसिफिक परफॉर्मेंस इन्फोर्सिबल है उनकी लिस्ट दी गई है। और अदालत में सिर्फ अग्रीव्ड पर्सन आता है जिसने किसी शख्स के साथ कोई एग्रीमेंट किया, कॉन्ट्रैक्ट किया, और वो बाद में उसकी तामील करने से, उस एग्रीमेंट को फुलफिल करने से मुकर जाता है। तो इस हवाले से केसेस इन विच स्पेसिफिक परफॉर्मेंस इज इन्फोर्सिबल सेक्शन 12 स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1877 में दिया गया है। अब माबैन फरीकैन तहरीर शुदा जो एग्रीमेंट टू सेल है, उसको अगर आप उसकी मनसूखी में जाते हैं
कैंसिलेशन में आप जानना चाहते हैं, तो याद रखिएगा कि एग्रीमेंट टू सेल किसी की नॉन परफॉर्मेंस की वजह से बजाते खुद मनसूख नहीं हो जाता। मुख्ता बै में ये लिख देना कि मुश्तरी सालम ज़र बै अदा कर चुका है, तो ये बै नहीं बन जाती, क्योंकि वो तो एग्रीमेंट टू सेल में आपने टोटल अमाउंट की रिसीप्ट बनाई है, वो सेल नहीं है, ना वो सेल डीड का दर्जा हासिल कर सकती है। ये सिर्फ और सिर्फ एग्रीमेंट टू सेल ही रहेगी। और एग्रीमेंट टू सेल उस जायदाद के अंदर, जिस जायदाद की बाबत एग्रीमेंट टू सेल किया गया, उसमें 1% भी राइट क्रिएट नहीं करती, कोई हक पैदा नहीं हो जाता। इस हवाले से एक लैंडमार्क जजमेंट है, याद रखिएगा 2005 MLD पेज है 1278 में इस बात को वाज़ेह किया गया था। बड़ा अहम नुक्ता है कि जब आप स्पेसिफिक परफॉर्मेंस सूट फाइल करते हैं तो उसमें बतौर मदई आप जो कॉन्ट्रैक्ट की शराइत हैं, उन शराइत मुआहदा से बाहर नहीं जा सकते। जो मुआहदा का स्कोप है आप उस स्कोप से बाहर नहीं जा सकते, और सिर्फ उसी हद तक दावा तामील मुख्तस होगा जो मुआहदा बै में दर्ज किया गया है। अगर मुआहदा बै को मनसूख करवाना है तो पहले बाया ने मनसूख करवाना है, पहले मुश्तरी को नोटिस देगा, और बगैर नोटिस मुआहदा बै जो है, एग्रीमेंट टू सेल है, उसको मनसूख करने का कानून कोई जवाज़ नहीं देता और कोई सुकम नहीं देता, कोई रास्ता नहीं देता। और हत्ता कि मुआहदा बै को मनसूख करना बगैर नोटिस दिए दूसरी पार्टी को, कानून इसको तस्लीम ही नहीं करता। ये बात इंटरप्रेट हुई 1992 MLD पेज है 1345 में। उसके बाद जहां मुआहदा बै में जो बाया है उसको जो राइट मिला है वो बजरिया जनरल पावर ऑफ अटार्नी मिला है, देन इस हवाले से अगर मुख्तार आम ने मुआहदा बै किया है तो वो मुआहदा बै करने की वजह से जो पावर ऑफ अटार्नी देने की बिना पे एजेंसी क्रिएट की गई है वो मनसूख तो नहीं होती। इस हवाले से एक लैंडमार्क जजमेंट है कराची हाई कोर्ट की, जिसमें बहुत तफसील से डिस्कस किया गया था। वो PLJ 1994 कराची हाई कोर्ट पेज 15 के अंदर इस बात को डिस्कस किया गया था। जब आप मुआहदा बै की कैंसिलेशन में जाते हैं तो सिर्फ उसी वक्त मुमकिन है जब ये अगेंस्ट द पब्लिक पॉलिसी है और किसी कानून को ख़त्म करने के लिए है, और कोई ऐसी शिक उसमें है जो फुलफ़िल नहीं की गई और वो फुलफ़िल नहीं हो सकती है। इस हवाले से PLD 1981 कराची हाई कोर्ट पेज 170 के अंदर इस बात को वाज़ेह किया गया था। अब जब तहाँ तक जर्नल पावर ऑफ अटार्नी का ताल्लुक है तो ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो रजिस्टर्ड होना चाहिए। सिर्फ नोटरी पब्लिक से तस्दीक करवाने से ये रजिस्टर्ड नहीं होता। आमतौर पे हमारे यहाँ से होता है पावर ऑफ अटार्नी बनवाई, नोटरी पब्लिक से तस्दीक करवा दिया, नहीं, उसको बाकायदा सब रजिस्ट्रार के पास बतौर डॉक्यूमेंट उसको रजिस्ट्रेशन उसकी मैंडेटरी है, उसके बगैर उसकी कोई कानूनी हैसियत नहीं है। इस हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एक लैंडमार्क जजमेंट है PLD 2003 सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पेज 159 में इस बात को डिस्कस किया गया था। मुख्तारनामा आम जनरल पावर ऑफ अटार्नी एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जो फाइनेंशियल ऑब्लिगेशंस को क्रिएट करता है। चूंकि फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन की जहां पे भी बात आ गई
یاد رکھیے گا کہ دو گواہان حاشیہ، مارجنل وٹنسز جن کو ہم کہتے ہیں، ان کے دستخط ہونا مینڈیٹری ہیں۔ دو گواہان نے ان فائنینشیل ٹرانزیکشن کی تصدیق کرنی ہے، اور شہادت جب آئے گی اسپیسیفک پرفارمنس کے حوالے سے تو اس میں بھی دو گواہان کی تصدیق جو مارجنل وٹنسز ہیں وہ لازمی کریں گے، اور اس جنرل پاور آف اٹارنی کی روح سے پرنسپل جو جنرل پاور آف اٹارنی میں جو کچھ اسپیسیفک ورک یا اسپیسیفک اتھارٹی دے رہا ہے کرنے کے لیے اپنے اٹارنی کو، اپنے مختار کو بطور پرنسپل، تو وہ اس اٹارنی کو کچھ اختیارات دے دیتا ہے۔ اب بات ہو رہی تھی اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 کے حوالے سے۔ سیکشن 12 سے لے کے سیکشن 30 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 جو ہیں وہ اسپیسیفک پرفارمنس آف کانٹریکٹس کے حوالے سے ہیں، جو مابین فریقین جو بھی کانٹریکٹس ہوئے ہیں۔ اور پہلے بھی بات کی کہ سیکشن 12 جو ہے اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877، اس میں ان کانٹریکٹس کا ذکر ہے جو پرفارم کیے جا سکتے ہیں، جو انفورسیبل کروائے جا سکتے ہیں، اور قانون میں تمام جو محتجات ہیں وہ قابل تعمیل تو ہوتے ہیں، ماں سوائے ان محتجات کے، ان کانٹریکٹس کے، ان ایگریمنٹس کے جن پر خاص طور پر not specifically enforceable under section 21 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 میں واضح طور پر کہہ دیا گیا کہ یہ جو کانٹریکٹس ہیں یہ اسپیسیفکلی انفورسیبل ہیں ہی نہیں، ان کی تعمیل کروائی ہی نہیں جا سکتی، بائنڈنگ کا درجہ نہیں رکھتے۔ لیکن یاد رکھیے گا اس سے بالکل آگے سیکشن 21 کے بعد سیکشن 22 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 آ جاتی ہے۔ اس میں خاص طور پہ کہا گیا تھا کہ جو اسپیسیفک پرفارمنس کے سوٹس فائل کیے جائیں گے انڈر اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877، اس میں ڈگری جاری کرنے کا جو اختیار ہے اس میں عدالت پابند نہیں ہے، اور صرف اس وجہ سے دعوے میں ڈگری صادر ہونی چاہیے کہ یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ یہ جو اختیار ہے اسپیسیفک پرفارمنس کا دیٹ از 110% ڈسکریشنری پاور آف دا سول کورٹ۔ لیکن یہ جو ڈسکریشنری پار ہے اسپیسیفک پرفارمنس کے سوٹس میں، عدالت نے اس پار کو، اس ڈسکریشنری پار کو ایکویٹی اور بیسک جو فنڈامنٹل پرنسپلز آف جسٹس اینڈ لا ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے انفورس کرنا ہے، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈگری کرنی ہے کہ کیا معاہدہ جات کی قانوناً تعمیل کروائی جا سکتی ہے، انفورسیبل ہیں یا نہیں ہے۔ جب بھی ہم اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 کے تحت کوئی اسپیسیفک پرفارمنس کا دعویٰ دائر کرتے ہیں تو اس میں سب سے جو اہم چیز ہے وہ یہ دیکھنا ہے کہ جو ایگریمنٹ ہے، ایگریمنٹ ٹو سیل جو ہے، کیا اس میں کوئی ایسا لکونہ تو نہیں ہے جو سیکشن 21 جو کہ کانٹیکٹس اسپیسیفکلی ناٹ انفورسیبل ہیں ان میں تو نہیں فال کر رہا۔ اور عام طور پر بعض دفعہ جو ایگریمنٹ ٹو سیل ہے وہ جنرل پاور آف اٹارنی کے ذریعے کیا گیا ہوتا ہے۔ ایک بندے نے جنرل پاور آف اٹارنی لے لی، اب وہ آگے پراپرٹی سیل آؤٹ کر رہا ہوتا ہے، اور اگر اس بنیاد پر، اس ایگریمنٹ ٹو سیل کے اوپر
जब आप स्पेसिफिक परफॉर्मेंस सूट फाइल करते हैं और मुद्दा अलय इस एग्रीमेंट टू सेल को तस्लीम ना करे और उसमें वजह ये बयान करता है कि उसने जो जनरल पावर ऑफ अटार्नी है कभी दी नहीं है, मुकर्रर ही नहीं किया है, उसने अटार्नी को कभी मुकर्रर किया ही नहीं गया है, और ना ही उसने, अगर उसने किया है तो उसमें वो ये भी प्ली बाज़ औक़ात ले लेता है कि उसने जो जनरल पावर ऑफ अटार्नी दी है उसमें कतई सूरत उसने ये अथॉरिटी नहीं दी है उसको कि वो मुआहदा बै कर सके। जब वो मुआहदा बै नहीं कर सकता उस प्रॉपर्टी को, देन उसने ये जो एग्रीमेंट टू सेल किया है, ये प्रिंसिपल जब कह देता है वो इनकार हो जाता है। और अब स्पेसिफिक परफॉर्मेंस में जिस बंदे ने वो एग्रीमेंट टू सेल बतौर मुश्तरी खरीद ली थी प्रॉपर्टी, अब वो बेचारा सूट में आ गया है। इस तरह से जो पावर ऑफ अटार्नी जो है वो मामला ख़राब हो जाता है, और जो प्रिंसिपल है उस जनरल पावर ऑफ अटार्नी को देने वाला मुख्तारनामा दहिंदा जो है, उसके दस्तखत और अंगूठा मुतनाज़ा हो जाता है कि वो कहता है कि जी मैंने तो ये जनरल पावर ऑफ अटार्नी दी नहीं है, या इसको मैंने कतई सूरत ये इख्तियार दिया ही नहीं था। अब अदालत उस हवाले से ये देखना होता है कि आया मुख्तारनामा आम जिसकी बिना पर मुख्तार आम जो मुकर्रर हुआ था बंदा, उसने बाया की अराजी जो लैंड है वो फरोख्त करने का बतौर मुख्तार आम मुआहदा किया था, क्या वो सही है या नहीं है। उसके बाद आ जाएगा सेक्शन 84 कानून शहादत आर्डर 1984। अब ये तय करने के लिए कि क्या पावर ऑफ अटार्नी पे दस्तखत अंगूठा उसी शख्स के हैं जो मुख्तारनामा आम का दहिंदा है, तो अदालत उस मुख्तारनामा दहिंदा को जो अदालत में हाजिर हुआ है उससे कह सकती है कि कोई लफ्ज़ तहरीर करे, ताकि उस तहरीर का मुतनाज़ा तहरीर या दस्तखत के साथ कंपैरिजन कर सके, खुद भी मुआजना करने का इख्तियार कानून शहादत आर्डर 1984 उसको दे रहा है। और सेक्शन 84 QSO के अंदर ये बात वाज़ेह भी है, और इस हवाले से एक लैंडमार्क जजमेंट भी है 2013 PCRLJ पेज है 493 के अंदर इस बात को वाज़ेह किया गया था। अब मामला उस वक्त बनता है जब किसी प्रॉपर्टी का जो प्रॉपर्टी जनरल पावर ऑफ अटार्नी के ज़रिए एक अटार्नी को के हवाले की गई है, उसकी बुनियाद पर जब एग्रीमेंट टू सेल आप कर रहे हैं बतौर, जब आप ले रहे हैं बतौर मुश्तरी, तो अब उस जनरल पावर ऑफ अटार्नी को बहुत गौर से देखा जाना चाहिए था कि जो जनरल पावर ऑफ अटार्नी है उसमें कौन कौन से इख्तियारात मुख्तारनामा दहिंदा की तरफ से दिए गए हैं, और अगर जनरल पावर ऑफ अटार्नी की उन पार से, उन इख्तियारात से, उन अथॉरिटी से वो तजावज़ कर रहा है, तो उस मुख्तार आम का ये जो फेल है वो गैर कानूनी है, और उस एग्रीमेंट टू सेल की कानून में 0/0 हैसियत है। इस हवाले से 2005 MLD पेज 1940 हमें सपोर्ट करती है। और अगर मुख्तार आम जो है
اس شخص کو جس کو دیا گیا ہے، اگر وہ مختار نامہ کے اندر، جنرل پاور آف اٹارنی کے اندر دیے گئے جو اختیارات ہیں ان سے بڑھ کے کوئی کام کرتا ہے، تو پرنسپل جو دہندہ ہے، جو مختار نامہ جس نے دیا ہے، اس مختار نامہ عام کو منسوخ کر سکتا ہے، ابطال کر سکتا ہے، کیونکہ نیچر آف جنرل پاور آف اٹارنی یہ ہے کہ مختار نامہ عام ایک دستاویز ہے جس کی روح سے ایک مختار عام مقرر کیا گیا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے کہ جب مختار نامہ دہندہ جو ہے اگر وہ فوت ہو جاتا ہے یا وہ دیوالیہ ہو جاتا ہے، دین جنرل پاور آف اٹارنی جو اس نے دی ہے خود بخود ختم ہو جاتی ہے، اور اس پاور آف اٹارنی کی بنیاد پہ دیا گیا جو ایگریمنٹ ٹو سیل ہے اس کی حیثیت قانون میں کیا ہے؟ 0/0، کچھ بھی نہیں۔ اس بات کو بڑے اچھے انداز سے ڈسکس کیا گیا پچھلے دنوں، پڑھنے کے قابل ہے کیس۔ PLD 2005 پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، پیج 238 کے اندر اس بات کو واضح کیا گیا تھا۔ اب جہاں تک اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 ایک نایاب بڑا اعلیٰ قانون ہے جو کہ پاکستان میں ایکوٹی اور انصاف کے جو تقاضے ہیں ان کو انفورسبل کرواتے ہوئے واضح کرتا ہے، اور ایک موویبل اور اموویبل پراپرٹی کا قبضہ دلوانے کے علاوہ انفورسبل کانٹریکٹس انفورسبل جو نہیں ہو سکتے ہیں، قابل تعمیل نہیں ہیں، اور جو معاہدہ ایگریمنٹ ٹو سیل ہے کسی بھی پراپرٹی کے حوالے سے اس کی اسپیسیفک پرفارمنس کی ڈگری دینے کے ثوابدیدی اختیارات جو ہیں وہ عدالت کو دے رہا ہے انڈر سیکشن 22 اسپیسیفک ریلیف ایکٹ 1877 کے اندر یہ واضح ہے، اور اس کے بعد یہ واضح کرتا ہے کہ کون کون سے جو کانٹریکٹس ہیں وہ انفورسبل ہیں اور جن کی اسپیسیفکلی انفورس کروایا جا سکتا ہے، اور کون کون سے ایسے کانٹریکٹس ہیں جن کی تعمیل نہیں کروائی جا سکتی اسپیسیفکلی، اور دعویٰ تعمیل مختص کے خارج ہونے کے ایفیکٹس کیا ہوں گے، اور ریکٹیفیکیشن آف ڈاکومنٹس کے حوالے سے یہ واضح کرتا ہے۔ ریسیور سے متعلقہ تمام قانون اس کے اندر موجود ہے، اور اس کے علاوہ انجیکشن ہم نے جو عدالت سے لینا ہے حکم امتناعی دوامی، اس کو یہ ڈیل کرتا ہے، اور اس کے اوپر فرداً ہم نے مختلف ٹاپک وائز ہم نے اس پہ ڈسکس آلریڈی کر چکے ہیں، آپ یوٹیوب پہ سرچ کر سکتے ہیں اور اس کو سن سکتے ہیں۔ لیکن ایک بات ہے کہ قطعی صورت لا لیکچرز نہیں ہیں، یہ بنیادی طور پر قانونی نقطہ کسی بھی کیس کا اس کے اوپر گپ شپ ہے، اور اس کو گپ شپ کے طور پہ لیں، اور ہمیشہ اس وقت اس کو سنیں جس وقت آپ بالکل فارغ ہوں، کوئی کام کرنے والا نہ ہو، دین آپ سن سکتے ہیں اور اس کو گپ شپ کے موڈ میں لیجیے گا۔ قطعی صورت یہ لیکچر وغیرہ نہیں ہے۔ لیکچر کا لفظ اس وجہ سے استعمال کیا جاتا ہے تاکہ سرچ کرنے میں آسانی ہو سکے۔ بہت شکریہ، تھینک یو، اللہ حافظ۔